वेलकम टू द शो। मैं हूं डॉक्टर मलिक, आपका मेजबान इस शो में, जो कि पेश किया जाता है नूर टीवी पे हर सैटरडे की शाम 6 बजे से लेकर 7 बजे तक। नाज़रीन, इस शो में मैं आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लिया करता हूं और आज भी आपकी लाइव टेलीफोन कॉल्स लूंगा। अगर आपकी कोई परेशानी है जो कि इमिग्रेशन से मुतल्लिक है, आप इस प्रोग्राम में फोन करके मुझसे लाइव एडवाइस ले सकते हैं। नाज़रीन, जिस नंबर के ऊपर आप फोन करेंगे ये कोई प्रीमियम रेट नंबर नहीं, बल्कि आपको ये जो इसका बिल है वो लोकल रेट के हिसाब से भरना पड़ेगा। काफी सारे कॉलर्स लाइन्स के ऊपर है। देखें हमारे पहले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी जी सर, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। हाँ जी मलिक साहब, मैं बर्मिंघम से तारिक बात कर रहा हूँ। तो सर, मैंने किसी बंदे की ना वो बेल से ना उसकी गारंटर बना था, तो उसकी 1000 पाउंड की मैंने ना गारंटी दी थी करके बंदा बात गया जब आता है तो मैं उसको भरूंगा। तो वो एज अ ब्रिटिश सिटीजन, तो वो सर अनफॉर्चुनेटली वो बंदा गया बाहर। तो अब सर मुझे क्या करना चाहिए? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपने किसी की गारंटी दी थी, जमानत की थी, जाहिर है फिर उसके जिम्मेदार आप ही होंगे। तो इस सिलसिले में ये होगा कि अगर वो आदमी कहीं पे इमिग्रेशन केस में आपने उसकी गारंटी दी थी, वो कहीं भाग गया है, तो फिर इमिग्रेशन वाले आपको एक नोटिस करेंगे, या फिर आप पता नहीं आपने गारंटी मोस्टली जो जमानत होती है कोर्ट में देते हैं, लेकिन बाद वक्त इमिग्रेशन वाले भी आपसे जमानत लेते हैं। तो ये फिर आप जज पे है कि आपको कितनी पेनल्टी डालता है। तो बहरहाल अगर आपने एक जिम्मेदारी उठाई थी उसे पूरा करना आपकी ड्यूटी बनती है। तो इस सिलसिले में एक तो इमिग्रेशन आपको ब्लैकलिस्ट कर देंगे, दूसरा ये कि आपको कोर्ट जो भी आपको फाइन डालेगी, जो भी पेनल्टी डालेगी वो आपको पे करना पड़ेगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, बढ़ते अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि जब अगर मेरी जो असल में मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, मेरी जो मिसेज है ना, उसने भेजे थे वो जब पोस्ट ऑफिस वाले वो मांगते हैं ना, हम इमिग्रेशन वाले जो होम ऑफिस वाले हैं वो मांगते हैं जो फोटो, तो जो फिंगरप्रिंट जो तस्वीर लेते हैं तो उसके बाद फिर स्टे देते हैं या क्या, उसके बारे में आपसे पूछ रहा था। तो आप क्या पता करना चाहते हैं? ना, आपसे ये पूछा कि हमने भेजे थे, तकरीबन हो गया अभी का महीना हो रहा है, तभी तो जवाब नहीं आया। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आजकल जो आदमी भी कोई भी दरख्वास्त देता है, स्टे के लिए अप्लाई करता है, एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करता है, इंडेफिनिट स्टे के लिए अप्लाई करता है, बल्कि अब 6 तारीख से यानी मंडे को तो खैर छुट्टी है, ट्यूसडे से जो आदमी नेशनलिटी के लिए अप्लीकेशन करेगा उसको भी बायोमेट्रिक्स देना पड़ेंगे। बायोमेट्रिक्स ये होता है कि आपके उधर रिकॉर्ड रख लेते हैं आपके फिंगरप्रिंट्स का, ताकि फ्यूचर में पता चले कि वो ही हैं जिन्होंने की एप्लीकेशन दी हुई है। तो बहरहाल सबसे पहले आपको एक्नॉलेजमेंट भेजते हैं, उसके बाद आपके फिंगरप्रिंट्स लेते हैं, फिर बारी आने पे आपके केस का फैसला करते हैं। तो अगर आपकी मिसेज के बायोमेट्रिक्स हो गए हैं, जो फिंगरप्रिंट्स को बायोमेट्रिक्स कहते हैं, वो अगर हो गए हैं तो तकरीबन इससे फिर 2 या 3 महीने के अंदर अंदर आपके केस का फैसला कर देते हैं। तो अगर आपने बायोमेट्रिक्स करवा दिए थे तो अच्छा किया, तो बस आप इंतजार करें अपने फैसले का। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। Is this Dr. Malik? जी। Yeah, my name is Ali. I'm speaking from London. Yes. Basically, I'm a client of yours as well from the Southall office. Okay. I spoke to your son, is it Adil Malik? Okay, so what's the question? The question is this. I've been waiting for my wife's application to go through for the last 3 years. Okay. It's coming up to 3 years. Okay. The decision, I was in the court only a fortnight ago, and the decision was supposed Okay, thank you for your call. Basically, what I understand, some kind of case is going on. So the best thing is basically if you attend the office anytime and take basically detailed advice. In this program, we just only basically don't discuss the cases, just only answer one general question and not a particular case, because there's no time to go through the case. And second thing, I don't have the file. So the best thing, you just pop into the office or phone anytime or come around and take advice. Thank you for the call. नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी जी, वालेकुम सलाम। सर, मेरा एक क्वेश्चन था कि मेरा वीजा 12 मार्च को खत्म हुआ था, तो मैंने अप्लाई किया था एक्सटेंशन के लिए। ठीक है।
میں نے اسٹے کے لیے اپلائی کرنا تھا تو لائسنس نہ ہونے کی وجہ سے ایکسٹینشن کے لیے میں نے اپلائی کیا تھا تو 4 ویک ہو گئے ہیں, مجھے جواب کوئی نہیں آیا. تو میں جاب سے اس وقت انلیگل ہوں, میں جاب نہیں کر رہا, تو اس بارے میں آپ سے انفارمیشن لینی تھی. آپ کے پاس کیا ویزا تھا, آپ نے کیا اپلائی کیا ہے؟ میرے پاس پوز ویزا تھا, 12 مارچ کو اینڈ ہونا تھا, تو ٹھیک ہے 10 مارچ کو میں نے اپلائی کیا. تو آپ کے بایو میٹرکس ہو گئے کہ نہیں, فنگر پرنٹس ہوئے کہ نہیں؟ نہیں سر, ابھی نہیں ہوا, ابھی تو مجھے لیٹر ہی نہیں آیا. میں ویٹ کر رہا تھا کہ لیٹر آئے تو میں وہ کام والوں کو دوں. ٹھیک ہے جی, آپ کی کال کا شکریہ. پہلی بات یہ کہ آپ کام کر سکتے ہیں تو آپ کو کوئی بھی امپلائر نکال نہیں سکتا ہے, کیونکہ لیگلی سچویشن یہ ہے کہ جب آپ کے پاس ویزا ہو آپ ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کریں, اور جب تک آپ کے کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا ہے یا جب تک آپ کی اپیل کا فیصلہ ہوتا ہے تب تک آپ کام کر سکتے ہیں. اس سلسلے میں اگر امپلائر کو کسی قسم کا کوئی شبہ ہو یا کسی قسم کا کوئی ابہام ہو تو وہ ہوم آفس والوں نے ایک اسپیشل سروس بنائی ہے, ان کو کنٹیکٹ کر کے وہاں سے کنفرمیشن لے سکتے ہیں. اس وجہ سے اپنے امپلائر کو کہہ دیں کہ وہ ہوم آفس سے خود ڈائریکٹ کنٹیکٹ کر کے آپ کے بارے میں کنفرمیشن لے لے. دوسری بات یہ ہے کہ جب آپ کوئی بھی اپلیکیشن کرتے ہیں تو ایک ہفتے میں تقریباً اس کی ایکنالجمنٹ آ جاتی ہے, تو پھر 3-4 ویک میں آپ کے بایو میٹرکس آ جاتے ہیں. یہ میک شور ہے کہ کیا آپ نے اپلیکیشن خود کی تھی, ایسا تو نہیں کہ آپ نے کسی اور کو کہا تھا کہ وہ اپلیکیشن بھیج دے اور اسے نہ بھیجی ہو. اس میں ذرا میک شور کر لیں. کال کا شکریہ. ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. جی جی ہاں, مجھے یہ پوچھنا تھا کہ ہمیں 2.5 سال کی فیس ملی تھی 2 سال پہلے, اور وہ ختم ہو رہی ہے اگست میں. ٹھیک ہے, تو مجھے کب اپلائی کرنا چاہیے اور اس کا رزلٹ کب تک آتا ہے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں اگر آپ کو 2.5 سال کی لیو ملی تھی, اگست میں ختم ہو رہی ہے, تو اس کا مطلب ہے اس سے آپ 1 مہینے پہلے 28 دن پہلے ایکسٹینشن کے لیے اپلائی کر سکتی ہیں. تو اب آپ کو 2.5 سال کی آگے اور ایکسٹینشن دیں گے اگر آپ کو پہلی ڈسکشن لیو ملی تھی, جو مجھے لگتا ہے پہلی ملی ہوگی, چونکہ 2012 کے بعد یہ 2.5 سال کا جو ہے رواج یہ چلا تھا. تو بہرحال آپ 1 مہینہ پہلے اپلیکیشن کر سکتی ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. پوچھنا تھا ملک صاحب کہ ٹیئر 4 سے ٹیئر 2 کے وزٹ میں جا رہا ہوں. اس فارم میں ایک کوشچن ہے کہ اگر آپ ڈرائیونگ لائسنس کے بارے میں کیا اس وجہ سے میرے ڈرائیونگ لائسنس کا 20 لگی تھی مجھے 60 پاؤنڈ 620 اور 3 پوائنٹ, کیا اس کا اثر پڑتا ہے ویزے پہ؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں, آپ پہ اس کا اثر نہیں پڑے گا. وہ اگر کوئی کرمنل افینس ہو جو آپ سمجھے کہ کسی غیر اخلاقی یا کسی اور کسی اور جرم کے مرتکب ہوئے ہیں, کورٹ نے آپ کو سزا دی ہو, وہ اس میں آتا ہے. یہ جو فکس پینلٹی ہوتا ہے یا ڈرائیونگ کے افینس ہوتے ہیں یہ عام طور پر اس میں نہیں آتے ہیں. لیکن پھر بھی اپلیکیشن میں مجھے پتا نہیں آپ کو فائن کہاں سے ہوا تھا, تو بے شک مینشن کر دیں, اس کا آپ کی اپلیکیشن پہ کوئی اثر نہیں پڑے گا. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی وعلیکم السلام. صاحب میں نے کے لیے کیس جمع کروایا تھا کہ میری وہاں بھانجی کی شادی تھی, تو انہوں نے آبجیکشن میرا کام جو ہے وہ رینٹ کھا کا تھا. انہوں نے آبجیکشن لگایا کہ آپ نے 3.5 لاکھ روپیہ ریسنٹلی رکھا ہے, جبکہ میں نے ایک گاڑی کی ان کو پرچیز کی رسید بھی بھیج دی تھی کہ یہ گاڑی میں نے بیچی ہے, فلاں بندے کو دی ہے, شوروم کا میں نے پیپر بھی ساتھ میں لگایا تھا, مجھے اس کے باوجود انہوں نے ویزا نہیں دیا. حالانکہ میں نے 2 دفعہ میل بھی دیا ابو دھابی میں, اور ابھی تک ان کا جواب نہیں مجھے مشہور ہوا. اب اس کے بعد مجھے کامنٹ کرنی چاہیے. جی آپ کی کال کا شکریہ. آپ اگر تک جواب نہیں دیا تو آپ انتظار کریں ان کا جواب کا. اگر آپ نے اپنی طرف سے ساری ایکسپلینیشن دی تھی دیٹس فائن, تو ابھی جسٹ انتظار کریں کہ اس کا کیا جواب دیتے ہیں. جب کوئی جواب اگر منفی میں آتا ہے تو پھر کسی وکیل سے مشورہ کر لیجیے گا. اگر مثبت میں آتا تو کسی چیز کی آپ کو ضرورت نہیں ہوگی. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے نیکسٹ کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں ملک صاحب, مجھے حال یہ تھا کہ میں نے 11 مہینے پہلے جو ہے نا میں نے 10 سال کی اس پہ انڈسٹمنٹ اپلائی کیا تھا. ابھی تک اس کا جواب نہیں آیا, لیکن میرا 21 جنوری کو جو ہے نا انٹرویو بھی ہوا تھا لیورپول پہ, تو ابھی کب تک آ سکتا ہے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اصل میں اگر آپ نے 10 سال کی بنیاد پہ اپلائی کیا تھا تو پھر تو آپ کو پرمیشن مل جانی چاہیے تھی. اس میں آپ کا انٹرویو بھی نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ قوم والوں نے ایک نئی پالیسی نکالی ہے کہ لوگوں کو ڈسکریج کرنے کے سلسلے میں کہ ان کو انٹرویو کیا جائے. حالانکہ جو انڈیفینس اسٹے کے لیے اپلائی کرتے ہیں, جیسے آپ نے 10 سال میں کیا, آپ کو انٹرویو کی ضرورت کوئی نہیں تھی, پیپر دیکھ کر اس کا فیصلہ کر دیتے. تو بہرحال آپ ویٹ کریں, اب اینی ٹائم جب انٹرویو ہو جائے اس کے اینی ٹائم بعد آپ کا فیصلہ کر دیتے ہیں. تو مجھے لگتا ہے آپ کے کیس کا فیصلہ جلدی ہو جانا چاہیے. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام.
سر میرا سوال یہ ہے کہ میرا بھائی تھا تو اس کی وائف آئی ہے اسپورٹ ویزے پر 2 ایئرز ہو گئے ہیں اس کو. ٹھیک ہے. تو اس نے ویزا ایکسٹینڈ کروانا ہے تو لیکن وہ میرا بھائی جو ہے وہ بینیفٹس وغیرہ لے رہا ہے تو بینیفٹس کا اس کے ویزا ایکسٹینشن پر فرق پڑے گا اور ایکسٹینشن کے لیے اس کو کس کس چیز کی ضرورت ہے؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. ہاں اس کا تو ڈیفینیٹلی اثر پڑے گا کیونکہ جب اس نے اسپاؤز اپنی وائف کو بلایا تھا اس وقت پہ اس نے اسٹیبلش کیا تھا کہ وہ اپنی اسپاؤز کو اپنی بیوی کو یہاں پہ بغیر گورنمنٹ سے کوئی مدد لیے یہاں پہ اس کو رکھ سکے گا. تو اسی اس کی انشورنس پہ اسی گارنٹی پہ اسی اعتماد پہ برٹش ایمبیسی والوں نے وہاں سے اس کو ویزا ایشو کیا تھا. اب اگر مسز یہاں پہ چلی آئے اور آدمی بینیفٹس لینا شروع کر دے تو یہ چیز اس کے خلاف جاتی ہے. امیگریشن اس کو پسند نہیں کرتے ہیں. رول بھی یہی کہتے ہیں جب آپ انڈیفینٹ اسٹے کے لیے اپلائی کریں, اگر آپ مجھے پتا نہیں آپ کے جو بھائی صاحب کی وائف نے کب اپلائی کیا تھا, اگر وہ 9 جولائی 2012 سے پہلے اپلائی کیا تھا پھر تو رولز یہ کہتے ہیں کہ اس قابلوں کے اپنے آپ کو مینٹین اور اکوموڈیٹ کر سکتے ہوں گورنمنٹ سے مدد لیے بغیر. تو اگر تو اس نے اپلیکیشن جو کی تھی 9 جولائی 2012 کے بعد کی تھی تو پھر ان کو 18,600 والی جو شرط ہے وہ پوری کرنا پڑے گی. تو زیادہ بہتر ہے کسی وکیل سے بھی مشورہ کر لیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہمارے اگلا کالر کون ہے؟ جی فرمائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب مجھے پوچھنا ہے میرے بیٹے نے نا فائنانس کے لیے اپلائی کرنا ہے, یونیورسٹی میں اس کو ایڈمیشن ملا ہے مگر فائنانس کے لیے اپلائی کرنا ہے اور ہمارے پاس ڈسکریشنری لیو ہے تو کیا کر سکتے ہیں؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. اس سلسلے میں یہ ڈیپینڈ ہے کہ آپ کو دیتے ہیں یا نہیں دیتے. بعض کا دے بھی دیتے ہیں, بعض کا نہیں بھی دیتے ہیں. یہ ڈیپینڈ ہے. تو پچھلے کچھ عرصے میں ایسے ہوئے ہیں کہ 2-3 کیسز ایسے ہوئے ہیں جس میں انہوں نے ریفیوز کر دیا تھا تو ان کو سیٹ کیا, ہم آپ کو کورٹ میں لے جاتے تو پھر انہوں نے اس کو فائنانس دے دیا. تو ٹرائی کریں پہلے لینے کی. اگر کسی وجہ سے ریفیوز کر دیں تو ان کو پھر کہیں کہ آپ اس مسئلے کو کورٹ میں لے جانا چاہتے ہیں چونکہ اگینسٹ ہیومن رائٹس ہے. تو دیکھیں کیا کہتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین بڑھتے اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. ہلو جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ڈاکٹر صاحب مجھے میں یہاں پہ ریفیوجی تقریباً 3.5 سال ہو گئے. ٹھیک ہے. اور اس سے پہلے تقریباً 16 ماہ میں اسٹوڈنٹ ویزا پہ رہا ہوں. ٹھیک. تو کوشچن میرا یہ ہے کہ کیا وہ ٹائم انڈیفینٹ کے لیے یا بعد میں سٹیزنشپ کی طرف یوز ہو سکتا ہے؟ تو آپ ابھی کس طرح کے ویزے پہ ہیں؟ جی مجھے 5 سال کا جو ہے وہ ریفیوجی اسٹیٹس ہے. ریفیوجی اسٹیٹس. جی آپ کی کال کا شکریہ. نہیں آپ اس کو یوز نہیں کر سکتے. صرف وہ جو پیریڈ آپ نے پہلے اسپینڈ کیا ہے وہ چونکہ وہ لیڈ ٹو سیٹلمنٹ نہیں تھا لہٰذا وہ پیریڈ اس میں شامل نہیں ہوتا ہے. البتہ وہ پیریڈ لانگ ریزیڈنسی کی بنیاد پہ اگر آپ اپلائی کریں 10 سال کی بنیاد پہ اس میں کاؤنٹ ہوتا ہے. چونکہ آپ کو 5 سال کا ریفیوجی اسٹیٹس ملا ہے اس میں وہ کاؤنٹ نہیں ہوتا ہے. چونکہ بعض ایسی کیٹیگریز ہوتی ہیں جو لیڈ ٹو سیٹلمنٹ ہے یعنی جس ویزے کے آپ رہ رہے ہیں وہ اگر سیٹلمنٹ پہ جا رہے ہو تو پھر عام طور پر وہ دونوں جو ہیں وہ کمبائن آپ کر سکتے ہیں. لیکن چونکہ جو پہلی والی آپ کا ویزا تھا اسٹوڈنٹ کا وہ لیڈ ٹو سیٹلمنٹ نہیں تھا لہذا اس کا اس سے کوئی تعلق نہیں. اب اس پہ جب 5 سال پورے کریں گے پھر آپ انڈیفینٹ کے لیے اپلائی کر سکیں گے. کال کا شکریہ. ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف. جی فرمائیے. جی ملک صاحب ایک سوال تھا. جی بیسیکلی میں نے یوروپین لڑکی سے شادی کی تھی تو مجھے 2016 تک ویزا ملا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ لیکن وہ 3 سال اس نے یہاں پر کام کیا ہے. ابھی وہ چھوڑ کے چلی گئی ہے واپس. آپ کی شادی کب ہوئی تھی؟ 2008 میں ہوئی تھی. ٹھیک ہے. آپ کی کال کا شکریہ. اگر تو وہ آپ کو چھوڑ کر چلی گئی ہے تو آپ کے پاس ایویڈنس ہے کہ اس نے یہاں پہ 3 سال کام کیا ہے اور آپ اکٹھے بھی رہتے رہے تو اب اگر آپ کی ڈیوورس ہو جائے تو آپ اپنے پرماننٹ سیٹلمنٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. کال کا شکریہ. ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے. جی فرمائیے. ہیلو. جی ڈاکٹر صاحب میں نے آپ سے ایک کوشچن پوچھنا ہے کہ میں نے نیشنلٹی اپلائی کی ہے تو میری جو ہے نا انڈیفینٹ مجھے 2 تاریخ کو ملا تھا اپریل کو لاسٹ ایئر. تو کیونکہ آگے بینک ہالیڈیز آ رہی تھی تو پھر مجھے 1 کو اپلائی کرنا پڑا تاکہ ان کو 2 کو مل جائے. تو میرا ریزیڈنسی پیریڈ پورا ہو گیا ہے کہ وہ ڈیٹ آف پوسٹنگ سے لیتے ہیں یا ڈیٹ آف جو ہے وہ ریسیونگ ایکسپٹ کرتے ہیں نیشنلٹی میں. اور دوسرا کوشچن میرا آپ نے پوسٹ کب کیا ہے؟ آپ نے پوسٹ کب کیا ہے لیٹر؟ پوسٹ میں نے 1 تاریخ کو کیا تھا. مجھے 2 اپریل کو انڈیفینٹ لاسٹ ایئر ملا تھا تو میں نے 1 کو کیا اپلائی تو 2 کو ان کو مل گیا ہے. کیونکہ اگر 2 کو کرتا تو پھر ان کو 7 کو ملنا تھا اور اپلیکیشن فارم چینج ہو رہا تھا اور سارا وہ پھر کرنا پڑتا تھا. تو اس میں میں جب آپ سے پوچھنا کہ ریزیڈنسی پیریڈ اگر کوئی 1 دن سے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا ویسے تو پورا ہو گیا کہ نہیں ہو گیا؟ جی آپ کی کال کا شکریہ. آپ کا پیریڈ تو پورا ہو گیا لیکن زیادہ بہتر اصل میں اس میں ڈیٹ آف پوسٹنگ سے وہ کنسیڈر کر لیتے ہیں. تو اگر آپ
3 को भी अप्लाई कर देते, अब 3 को शायद अप्लाई नहीं कर, या अगर 3 को चूंकि छुट्टी थी अप्लाई नहीं कर देते। बहरहाल अगर आपने अप्लाई कर दिया फर्स्ट को दैट्स फाइन। अगर आप 2 को भी पोस्ट कर देते तब भी वो उनको मिल जाता, तो तब भी इसमें कोई परेशानी नहीं होती, क्योंकि डेटा पोस्टिंग से इसको देखते हैं। तो नेशनलिटी मुझे लगता है आपकी हो जाएगी, क्योंकि अब मंडे से तो रूल भी चेंज हो रहे हैं और फी भी चेंज हो रही है, तो मुझे लगता है आपकी नेशनलिटी हो जाएगी, आपको कोई परेशानी नहीं होगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। मेरे 3 सवाल हैं। पहला है कि मैं यूनिवर्सिटी जाने लगी थी, तो मेरी डिस्कशन की वजह से मुझे उन्होंने स्टूडेंट लोन नहीं दिया था, तो इसके बारे में मैं क्या कर सकती हूँ? और दूसरा मेरा सवाल ये है कि हमने जो डिस्क्रिप्शनरी जब अप्लाई करनी है उसके बाद हमें कितने देर बाद इंडेफिनिट मिलेगा? नहीं, अभी आपके पास कौन सा वीजा है? डिस्क्रिप्शनरी लीव। स्टूडेंट वीजा है? नहीं, डिस्क्रिप्शनरी लीव है। तो कितने अर्से की आपको मिली थी? 2.5 साल की। तो ये आपने इसके आपको कब मिली थी? 2012 में मिली थी। 13 में मिली। 13 में मिली थी मुझे हमें, और ये अगस्त में जब फाइल हुई, ये वो है। तो अभी आपने क्या पता करना है? मुझे ये पता करना था कि मैंने यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई किया था, तो उन्होंने स्टूडेंट लोन नहीं दिया था, तो इसलिए मैं क्या कर सकती हूँ? एंड मेरा सेकंड क्वेश्चन था कि हमें कितनी देर बाद इंडेफिनिट मिलेगा? जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आपकी जो आवाज थी ये भी वेरी क्लियर नहीं आ रही थी, तो पूरी बात मैं सुन नहीं पाया। बहरहाल अगर आपको डिस्कशन लीव मिली है तो एक तो यह है कि जब ये खत्म होने लगे कि उस वक्त आपकी एक्सटेंशन के लिए अप्लाई कर सकेंगे। तो अगर आपको लोन नहीं मिला था तो आप उनको चैलेंज कर सकते हैं उनको कोर्ट में। तो इस सिलसिले में एक केस भी गया था, काफी सारी हम ट्राई कर रहे हैं कि ये काफी लोगों की प्रॉब्लम है कि जिनको जो बच्चों के तौर पर यहाँ आते हैं, इस दौरान वो 18 साल या इससे ज्यादा हो जाते हैं, यूनिवर्सिटी में जाते हैं, तो उनको अगर डिस्कशन लीव के रूट पर हम ऑफिस डालता है तो उनको 10 साल के बाद इंडेफिनिट स्टे मिलना चाहिए, या मिलता है जो इस वक्त है। तो इसमें एक केस का फैसला भी हो गया था कोर्ट ऑफ अपील से कि वो लोग जिनको बच्चों की बेस पे डिस्कशन लीव मिले उनको 2.5 साल का या 3 साल का स्टे नहीं बल्कि उनको परमानेंट स्टे मिलना चाहिए, लेकिन होम ऑफिस ने उस सिलसिले में कानून कोई नहीं बनाया है। तो बहरहाल आप उनको सू कर सकती हैं, उनको कोर्ट में ले जा सकती हैं अगर आपको वो लोन नहीं देते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम सलाम। सर जी, वो आपका प्रोग्राम देख रहा हूँ अभी जी, तो मैंने भी 1-2 मालूमात लेनी है, मैंने कहा चलो कॉल मिलाता हूँ अगर मिल गई तो। जी मेहरबानी फरमाइए। अच्छा सर जी, हम स्पेन से मूव हुए हैं इधर, मेरे पास भी स्पैनिश पासपोर्ट है और बच्चों के पास भी स्पैनिश पासपोर्ट है। ठीक है। तो बीवी मेरी के पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है, तो उसका जो ना वीजा हमने लिया था वो विजिट का 6 महीने का। ठीक है। तो हम इधर अब शिफ्ट हो गए हैं इधर इंग्लैंड में। ठीक। तो इधर ही मैं काम भी कर रहा हूँ और बच्चे भी स्कूल इधर ही जा रहे हैं। ठीक है। तो वीजा जो इस महीने की 28 तारीख को खत्म हो रहा है। ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए, क्या गाइडिंग है क्या? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। अगर तो आपको यहाँ काम मिल गया तो अच्छी बात है, आप सिर्फ अपने काम का प्रूफ लगाकर तो अप्लाई कर दें तो आपकी मिसेज को 5 साल का यहाँ पे परमिशन दे देंगे रहने की। तो उसमें सिर्फ शर्त ये हो जाए कि आप यूके में रह रहे हैं और यहाँ पे काम कर रहे हैं, तो आपके पास उसकी एविडेंस है, यानी आपकी 5-6 महीने की या जो भी आपके पास पे स्लिप्स या बैंक स्टेटमेंट्स हैं जितनी भी हैं वो लगाकर अप्लाई कर दें तो इनको 5 साल की यहाँ रहने की परमिशन मिल जाएगी। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है, देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी आप बात करें। जी जी मुझे लगता है आपकी कॉल ड्रॉप हो रही है क्योंकि आवाज नहीं हमें सुनाई दे रही है। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी आप बात करें। हेलो डॉक्टर Asaf, I need to ask you one thing. My wife is on a spouse visa, and she joined me last year. I'm a British national. So can she apply for a student loan because she wants to study in university? It depends basically on the university whether they are going to give her any loan or not, because loans are not basically treated as a public fund. So it means that if she wishes, she can apply for a loan from anywhere if she wishes to continue with her education. Thank you for the call. देखते हैं हमारा अगला कॉलर कौन है। जी फरमाइए। मेरा नाम है सुखबीर सिंह जी। मैं ना 9 ਚ ਪੜ੍ਹਦਾ ਸੀ। ठीक है। ਤੇ ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ
ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ, ਬਹੁਤ ਇੰਨਾ ਬਿਮਾਰ ਰਿਹਾ ਮੈਂ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਹੁਣ ਮੈਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਵੀ ਹਾਂ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ। ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਕੀ ਸੀ? ਹਾਂਜੀ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਕੀ ਲੱਗੀ ਸੀ? ਮੈਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਕੰਮ ਤੇ ਗਿਆ ਸੀ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਉੱਤੇ ਮੈਂ ਬੈਠਾ ਮੈਂ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੈ? ਲੀਵਰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਹੋ ਗਈ। ਤੇ ਹੁਣ ਕੀ ਪੁੱਛਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਤੇ ਹੁਣ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤਾਂ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਦੇ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੀ ਇਸ ਟਾਈਮ ਤੱਕ ਤੇ ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਹੀ ਪਤਾ ਚੱਲਾ ਮੈਂ ਜਾਵਾਂ ਤੇ ਜਾਵਾਂ ਕਿੱਥੇ। ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਤੁਹਾਡੀ ਅਸਲ ਚ ਆਵਾਜ਼ ਕੋਈ ਸੁਣਾਈ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ, ਸਿਰਫ ਇਹ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਗਏ ਸੋ, ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕੋਈ ਲਾਈਨ ਕਲੀਅਰ ਨਹੀਂ ਸੀ ਤੇ ਕੋਈ ਸਮਝ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕੀ। ਤੁਸੀਂ ਅਗਰ ਦੁਬਾਰਾ ਰਿੰਗ ਕਰ ਲਿਓ, ਅਗਰ ਲੈਂਡ ਲਾइन ਤੋਂ ਕਰੋ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅੱਛਾ ਹੈ, ਜਾਂ ਫਿਰ ਇਹ ਵੇਖ ਲਿਓ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ रिसेप्शन है वो अच्छा है तो दोबारा फोन कर लियो। ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ ਦਾ शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो, हाँ जी, मैं ना आपसे ये पूछना चाहती थी कि मैंने मेरा पहले PSW था, तो उसके बाद मैंने स्टूडेंट वीजा के लिए अप्लाई किया था। ठीक है। तो उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने मेरा केस रिफ्यूज कर दिया, लेकिन बाद में मैंने अपील विन कर ली। वो 28 जनवरी को थी हमारी अपील, जो हमने मतलब सक्सेसफुली विन हो गई। लेकिन तब से लेकर अब तक कोई भी उन्होंने हमें कुछ भी नहीं भेजा, कंफर्मेशन। जब कुछ मैंने 2 बार फोन किया तो वो कहते हैं कि आपका अभी अंडर प्रोसेस है। तो पैसे भी उन्होंने जैसे वापस कर दिए, लेकिन मुझे समझ नहीं आ रहा कि अब क्या करूँ, क्योंकि आईडी के लिए मुझे प्रॉब्लम्स हो रही हैं। कहीं भी मैं जाती हूँ तो वो आईडी के लिए पूछते हैं। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। पहली बात यह कि आपने अगर अपील विन कर ली थी तो इसका मतलब है कि होम ऑफिस डेफिनेटली आपको परमिशन यहाँ रहने की दे देंगे। दूसरी बात यह कि अगर आपको जो भी परेशानी का सामना है, कहीं आईडी के लिए आपको एडमिशन नहीं मिल रहा है, आप वैसे होम ऑफिस को एक रिकॉर्डेड डिलीवरी चिट्ठी भेज दें और उसका प्रूफ अपने पास रख दें, ताकि बाद में कहीं कोर्ट वगैरह में जाना पड़े तो आपके पास एविडेंस थी कि आपने होम ऑफिस को कहा था तो उन्होंने आपको वीजा नहीं दिया। तो आमतौर पर जब आपकी अपील विन हो जाए उसमें कुछ 3-1 महीने लग जाते हैं उनको फैसला करने में। आपका चूंकि जनवरी के एंड में फैसला हुआ था तो इसका मतलब आप एनी टाइम नेक्स्ट फ्यू वीक्स में आपके केस का फैसला कुछ न कुछ हो जाना चाहिए। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन बढ़ते हैं अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। जी, मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। वालेकुम सलाम। मलिक साहब से बात कर। जी बिल्कुल बात करें। मलिक साहब जी फरमाइए। मेरे केस, मैंने केस किया था 2008 में, मुझे उन्होंने होम ऑफिस ने पकड़ा था। अच्छा। मेरे पास तो कोई पासपोर्ट भी नहीं है और ना ही कोई कंट्री का, किसी कंट्री का भी कोई आईडी है। ठीक है। तो उन्होंने तो मुझे साइनों पे लगाया हुआ है। 7 साल हो गए साइन कर रहा हूँ। तो आपने कोई केस अप्लाई किया कि नहीं अप्लाई किया? हाँ, लॉन्ग लीव का किया था मैंने। तो वो कब अप्लाई किया था? वो 2008 में किया था, लेकिन उनको मैंने बोला था कि मैं 1995 में आया था, उससे पहले मैंने। उसका कोई फैसला हुआ कि कोई नहीं? नहीं, अभी तक उन्होंने कोई उसका जवाब नहीं। आपने उसकी फी पे की थी? हाँ जी। कितनी फी पे की थी? मेरा ख्याल है 450 की, नहीं पता। जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। पहली बात यह कि ये बहुत कम ऐसा होता है कि 2008 से आपने अप्लाई किया हो, फी पे की हो, तो आपके केस को उन्होंने फैसला न किया हो। ऐसा बहुत कम होता है, क्योंकि आमतौर पर साल 2 साल 3 साल में तो फैसले कर देते हैं, तो इतने अरसे से चांसेस बहुत ही कम होते हैं कि आपके केस का उन्होंने फैसला ना किया हो। कहीं ऐसा तो नहीं हुआ कोई फैसला करके उन्होंने आपको वकील को भेज दिया या आपने कोई एड्रेस चेंज कर लिया। पहले ये मेक श्योर करें कि आपके केस का फैसला हुआ या नहीं हुआ, उसके बाद फिर होम ऑफिस को पुश करना शुरू कर दें कि जी आपके केस का फैसला कर दें। दूसरी बात ये भी ध्यान में रखें कि अगर आपको 18 तक परमिशन नहीं मिलती है तो फिर 18 में आप 10 साल की बुनियाद पे अप्लाई कर सकेंगे परमिशन रहने के लिए, क्योंकि कानूनी है कि जो आदमी लीगल तरीके से रहे 10 साल तक वो इंडेफिनिट स्टे के लिए अप्लाई कर सकता है। तो अगर आप 8 में एप्लीकेशन की थी, इसका मतलब 18 में आपको 10 साल हो जाएंगे लीगल तरीके से रहते हुए, 18 में आप इंडेफिनिट स्टे के लिए अप्लाई कर सकेंगे। तो ज्यादा बेहतर है किसी वकील से भी मशवरा कर लें। कॉल का शुक्रिया। इसके साथ ही टाइम हुआ एक ब्रेक का। प्लीज टीवी देखते रहिएगा, ब्रेक के उस पार आपसे फिर मिलते हैं। वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन, हम कॉल का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहां ब्रेक से पहले मुनक़ता हुआ था। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हाँ सर जी, एक्चुअली मैंने अप्लाई किया लास्ट मंडे 30 मार्च, तो मैं बैंक डिटेल लिखना भूल गया। मैंने प्रिंट आउट निकाला ना, उसमें वो 16 डिजिट का ब्लॉक नहीं आया, तो उसके लिए वो लोग रिटर्न कर सकते हैं कि फिर वो कॉल करेंगे कि भी मुझे कुछ करना पड़ेगा? आपने क्या अप्लाई किया था?
सिटीजनशिप के लिए। किसके लिए? सिटीजनशिप के लिए। तो पेमेंट उनको कैसे की है? पेमेंट के लिए मैंने सब फॉर्म भर के दिया ना, तो मेरा डेबिट कार्ड का डिटेल डाला ना, उसमें 16 डिजिट का वो जो लिखते हैं ऊपर नंबर, वो प्रिंट आउट में आया ही नहीं था, वो उसमें प्रिंटर में से। तो मैंने ऐसे ही सब भर के भेज दिया। फिर मुझे याद आया, मैंने दूसरा एक लेटर लिख के भेज दिया कि मैं भूल गया, इसलिए दूसरी बार फॉर्म भर के भेज रहा हूँ। ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया। आप वेट करें, देखें से क्या जवाब देते हैं। दोनों सूरतों में दो डिपेंड होगा जो ऑफिसर इसको डील करेगा। या तो ये होगा कि आपकी वो सारी चीज वापस कर देंगे और कहेंगे कि नहीं आप दोबारा अप्लाई करें, लेकिन अनफॉर्चुनेटली आप फी भी चेंज हो चुकी है, चेंज हो जाएगी और फॉर्म भी तब्दील हो जाएंगे, तो न्यू रूल भी इस सिलसिले में लागू हो रहे हैं। तो लेकिन ज्यादा चांसेस ये हैं कि आपको चिट्ठी लिख देंगे कि आप दोबारा पेमेंट कर दें। तो ये भी पॉसिबिलिटी है कि आपको दोनों लेटर उनको एक साथ ही मिले और उनको डील कर लें। जस्ट वेट करें, मेरे ख्याल में 8-10 दिन में आपको पता चल जाएगा कि नेक्स्ट क्या होना है। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, बढ़ते अगले कॉलर की तरफ। जी फरमाइए। जी फरमाइए। मैं बात कर रहा हूँ। जी फरमाइए। जी मैं जब बात करें जी, मैंने अभी अप्लाई किया, उसको कॉलेज। अब थोड़ा माइक करीब कर लें। मुझे लगता है आप टीवी देखने में मसरूफ हैं, आप ज्यादा बात नहीं कर पा रहे हैं। तो देखिए हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी बेटा, जानकारी मालिक साहब बोल रहे हैं जी। मैं ना पूछना सीगा, मेरा बेटा जो 7 साल हो गए शिक्षा ਨੂੰ, ठीक है। ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਵੀ ਸਟੇਟ में ਆ ਗਈ ਸੀ 2.5 ਸਾਲ ਦੀ, ਤੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਅਗਲੇ ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਫੇਰ ਨਿਕਾਹ ਕਰਨਾ, ਤੇ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀਗਾ, ਹੁਣ ਉਹ ਕੰਮ ਤੇ ਲੱਗ ਗਿਆ 7 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ। तो ਤੁਹਾਨੂੰ कितना अरसा हो गया ਇੱਥੇ ਬੱਚੇ ਦੇ ਨਾਲ? ਇੱਥੇ ਮੈਨੂੰ 9 ਸਾਲ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਤੇ कितने ਨਿਆਣੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ? ਅਸੀਂ ਸੌਰੀ, ਤੇ कितने ਬੱਚੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ? ਮੇਰੇ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮੁੰਡਾ, 2 ਗੁੱਡੀਆਂ। ਜੈਸੇ ਤਾਂ ਦੂਜਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਤੇ ਉਹ ਤਾਂ ਵੱਖਰਾ ਹੀ ਆ। ਮੇਰਾ ਮੁੰਡੇ ਨੇ ਤੇ ਮੇਰਾ ਲਾਇਆ ਸੀ, ਸਾਨੂੰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦੇ ਦਿੱਤੇ। ठीक है, तो ਹੁਣ ਕੀ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਅਸੀਂ ਪਤਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਮੁੰਡਾ ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਤੇ ਜਾਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕੀ ਲਿਜਾਣ ਦੇਣਾ ਪਊਗਾ ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰੋਗੇ? ਹਾਂ, ਨੈਕਸਟ ਟਾਈਮ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਦੇਣਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੀ ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ 2.5 ਸਾਲ ਦਾ ਸਟੇ ਮਿਲਿਆ, ਤੇ ਜਦੋਂ 2.5 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਹੋਣ ਲੱਗਣਗੇ ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ 1 ਮਹੀਨਾ ਪਹਿਲੇ ਤੁਸੀਂ ਐਕਸਟੈਂਸ਼ਨ ਵਾਸਤੇ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕੋਗੇ। ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਵੀ ਚਾਂਸਸ ਨੇ ਕਿ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਕੋਈ ਰੂਲ ਦੀ ਚੇਂਜਿਸ ਆ ਜਾਏ, ਕਿਉਂਕਿ ਇੱਕ ਕੇਸ ਦਾ ਫੈਸਲਾ ਹੋਇਆ ਹੈ ਕੁਝ ਵੀਕ ਪਹਿਲੇ ਹੀ ਕਿ ਉਹ ਬੱਚੇ ਜਿਹਨੇ ਇਥੋਂ 7 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਕਰ ਲਿੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਰਮਨੈਂਟ ਸਟੇ ਮਿਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ। ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਚਾਂਸਸ ਨੇ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਚੇਂਜਿਸ ਹੋ ਜਾਏ ਰੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਜਿਹਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਪਰਮਨੈਂਟ ਸੈਟਲਮੈਂਟ ਵੀ ਹੋ ਜਾਏ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਵੀਜ਼ਾ ਖਤਮ ਹੋਣੇ ਤੋਂ 1 ਵੀਕ ਪਹਿਲੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਮੋਸਟਲੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਪੇਪਰ ਨੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਮੰਗਣਗੇ। ਕਾਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਦੇਖते हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हाँ जी भाई वकील साहब ना मिलना जी, बात करें। हाँ जी। हेलो हेलो जी, अब टीवी की आवाज कम कर दें। हाँ जी भाजी, मैं तो बात कर जी। मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है, चूंकि ये टीवी की आवाज और इनकी आवाज दोनों की आवाजें साथ आ रही थी, हमें समझ नहीं आ रही थी क्या कर रहे। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैंने पूछना है जी कि अपना कोई बंदा अगर डिसेबल्ड है तो वो इंडिया से मैरिज करके बुला सकता है? जी हाँ, अगर कोई आदमी डिसेबल है और डिसेबिलिटी बेनिफिट्स ले रहा है तो वो एग्जाम्प्ट है 18,600 से। तो वो अगर जाकर शादी करे तो अगर अपनी मिसेज को बुलाना चाहे तो मिसेज को बुला सकता है। लेकिन डिसेबिलिटी इस हद तक हो कि वो अपने जो समझे कि शादी करने के काबिल हो, या ना कि बिल्कुल उसका वो फिजिकली और मेंटली बिल्कुल ही टोटल डिसेबल हो, वो नहीं कि बल्कि अगर शादी करने के काबिल हो शादी कर सकता है तो उसको 18,600 की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन उसकी जो वाइफ होगी उसको इंग्लिश टेस्ट पास करना पड़ेगा। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन, देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मलिक साहब, बहुत शुक्रिया कि आपसे कॉल मिल गई, बड़ा खुशी हुआ, आप अच्छा प्रोग्राम कर रहे हैं। जी फरमाइए। साहब, मैंने एक क्वेश्चन पूछना था कि मैंने इंटरव्यू वीजे के लिए अप्लाई किया था बैंक में, और अगर आप पता है उसमें के बैंक वाले लेटर प्रोवाइड नहीं करते जो यूकेबी की स्पेसिफाइड फॉर्मेट है,
تو اپلائی کرنے سے پہلے میں نے UKBA کو فون کیا تھا کہ مجھے بینک پرووائڈ نہیں کر رہا لیٹر، تو میں کیا کروں؟ تو انہوں نے کہا تھا کہ جو لیٹر وہ آپ اپنے فارمیٹ میں دے رہے ہیں وہ بھی سفیشینٹ ہوگا، اور اپلائی کر لے، اس کو کور لیٹر میں مینشن کر لے، کس وقت کنسیڈر کر لے گا۔ پھر میں نے اسی طرح کیا اور میں نے وہ بھیج دیا، لیکن انہوں نے اس کے باوجود ریفیوز کیا کہ آپ کا جو بینک لیٹر ہے وہ اسپیسیفائڈ فارمیٹ میں نہیں ہے۔ تو پھر میں نے اس کو کیس چلایا لیجیٹیمیٹ ایکسپیکٹیشن پہ کہ آپ کے کیس پر آپ کے ٹیلیفون آپریٹر نے مجھے ایڈوائز دیا تھا، اگر وہ مجھے ایڈوائز نہ دے تو میں نہ کرتا۔ تو آپ مجھے تھوڑا سا گائڈ کر لیں، یہ بائنڈنگ ہے کہ نہیں بائنڈنگ؟ تو آپ نے اپیل کر دی ہے کہ نہیں کر دی ہے؟ جی میں نے جوڈیشل ریویو ڈالے ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن آپ کے پاس۔ ٹھیک ہے جی، آپ کی کال کا شکریہ۔ اصل میں یہ آپ کی وہ بنتی ہے، پہلی بات یہ کہ ہوم آفس والے جو ہیں وہ وہاں پہ لیگل ایڈوائس کے لیے نہیں بیٹھے ہیں، تو اگر وہ آپ کو کوئی آدمی ریسپشن سے ویسے ہی کوئی مشورہ دے دیتا ہے، جس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ لیگل ایڈوائز آپ کو پرووائڈ کریں، وہ ایک اتھارٹی ہے جو کہ ڈیسیشن کرتی ہے، تو ان کی یہ ڈیوٹی نہیں بنتی کہ آپ کو لیگل ایڈوائز بھی دیں۔ تو اگر آپ نے کوئی ان کے مشورے پہ یا ویسے بھی اگر آپ نے کوئی اپلیکیشن کی تھی تو آپ نے میک شور کرنا تھا کہ آپ جو رولز ہیں ان کی ریکوائرمنٹس پوری کریں۔ تو اب جو نئے اس سلسلے میں قانون جو ہے یا نئے فیصلے یہی ہیں کہ آپ ایٹ دا ٹائم آف اپلیکیشن آپ نے ساری کی ساری ریکوائرمنٹس پوری کی ہوں تو پھر آپ اس کے لیے ایلیجیبل ہوتے ہیں۔ تو بہرحال اگر آپ نے جوڈیشل ریویو اپلائی کر دیا تو اچھا کیا، اب ویٹ کریں کہ کورٹ والے اس کا کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین دیکھتے ہمارے اگلے کالر کون ہے؟ جی فرمائیے۔ ہیلو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ملک صاحب، میری سسٹر کا 1 ایئر ہو گیا، اس نے کیس فائل کیا تھا بیبی کی بیس سے، بیبی کو بون میرو بھی لگا، اس کی نظر بھی ادھر نہیں ہے، ادھر ہی بون ہوا ہے رائٹ پہ، ابھی تک اس کا جواب نہیں آیا۔ جی آپ کی کال کا شکریہ۔ اگر تو اس کا جواب نہیں آیا، ان کے بایو میٹرکس ہو گئے، کیس اسٹل پینڈنگ ہے، تو آپ ان کو ریمائنڈر بھیج سکتی ہیں کہ اس کے کیس کا جلدی فیصلہ کیا جائے۔ لیکن یہ دیکھیں کہ بعض ایسے کیسز ہوتے ہیں جہاں کہ آپ کو 100% گارنٹی ہوتی ہے کہ رولز کی ساری ریکوائرمنٹس آپ پوری کر رہے ہوں، وہاں پہ ان کو اگر پش کریں تو وہ جلدی فیصلہ کر دیتے ہیں اور آپ کے حق میں فیصلہ ہوتا ہے۔ لیکن بعض ایسے کیسز ہوتے ہیں جہاں پہ آپ رولز کی ریکوائرمنٹس پوری نہیں کر رہے ہوتے ہیں، بلکہ آپ ڈسکشنری لیو کے لیے اپلائی کرتے ہیں کہ ان کی مرضی پہ آپ کو پرمیشن دے یا نہ دیں۔ آپ کا کیس مجھے وہ ڈسکشنری والے لگتا ہے۔ اگر اس طرح کا کیس ہو تو اس میں آپ انتظار کریں، جتنی زیادہ دیر لگتی اتنا زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین بڑھتے اگلے کالر کی طرف۔ جی فرمائیے۔ ہائی ملک صاحب۔ جی اوکے، میری بیوی کو اور میرے 2 بچے کو انہوں نے ریسیڈنٹ پرمٹ دے دی ہے کا، لیو ٹو ریمین کا ہے، تو اگر میرے کو اس کو پاسپورٹ نکالنا ہو بچوں کا تو کون سا نکلے گا؟ کون سا پاسپورٹ نکالنا ہے؟ برٹش کا کون سا؟ برٹش نکالنا ہوگا تو کیا کر سکتے ہیں؟ تو بچوں کے کیا وہ کس بیس پہ برٹش اپلائی کریں گے؟ آپ ان کے فادر ہیں؟ ہاں، لیکن میرے بیوی کو ملا ہے اور میرے بچے کو، میرے کو بھی نہیں ملا ہے، لیکن اس کی ٹائپ آف پرمٹ لکھتے ہیں لیو ٹو ریمین۔ تو آپ کی وائف کا لیگل اسٹیٹس کیا ہے؟ اس کو بھی لیو ملی ہے؟ ہاں جی آپ ہے۔ جی آپ کی کال کا شکریہ۔ نہیں مجھے نہیں لگتا برٹش پاسپورٹ کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں، کیونکہ برٹش پاسپورٹ کے لیے ریکوائرمنٹس یہ ہے کہ اگر کوئی بچہ UK میں پیدا ہوتا ہے، اس کا ماں یا باپ میں سے کسی ایک کو انڈیفینٹ اسٹے مل جاتا ہے یا نیشنلٹی مل جاتی ہے تو وہ پھر نیشنلٹی کے لیے اپلائی کر سکیں گے۔ اگر آپ کے پاس رہنے کی پرمیشن نہیں ہے یا آپ کے پاس کوئی اسٹے نہیں ہے اور آپ کی مسز کو لیو ٹو ریمین ملی ہے تو اس کا مطلب بچے نیشنلٹی کے لیے اپلائی نہیں کر سکتے انلیس کہ بچوں نے یہاں پہ 10 سال پورے کر لیے ہوں۔ تو زیادہ بہتر آپ کسی وکیل سے ملیں، ان کو ساری بات بتا کر ان سے ایڈوائز لے لیں۔ کال کا شکریہ۔ ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے؟ جی فرمائیے۔ ہیلو ہلو جی نمسکار جی۔ جی نمسکار۔ ہاں جی، جدھر نا بیمار وا اتنے رہی، وہ کٹنیاں بھی خراب آ، جدا ہارٹ بھی پرابلم ہے نا، ٹھیک ہے، اور بھی کئی بیماریاں جدا کافی آ، جدا جدا بیٹے گیا تو نکانا سا مسیج کر دتا پہلے، ہوں دوبارہ کاغذ کدا پائیے پھر؟ تو کس نو بیٹے دی اپلیکیشن ریفیوز ہو گئی ہے؟ ہاں جی ہو گئے 4 مہینے ہو گئے جدا۔ تو ہسبینڈ کیا کر رہے ہیں؟ نہیں وہ نہیں ہے، کلے ہی رہنے ہیں، وہ تو پورا ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی، تاری کال کا شکریہ۔ اصل دے وچ اگر ہسبینڈ نو کوئی آدمی بلانا چاہے، اگر کوئی آدمی اتنے بیمار ہے، بینیفٹس سے ہے، ڈسیبل ہے، کم نہیں کر سکتا ہے، بینیفٹس لے رہا ہے، ڈسیبلٹی بینیفٹس، وہ الاؤڈ ہے کہ اپنے ہسبینڈ نو اتنے بلا سکتا ہے، لیکن بچے
तक अलाउ नहीं है। बच्चे ऐसे जरूरी है कि तुसी इस काबिल हो कि उन्हें इतने खर्चा उठा सको, यानी उन्हें मेंटेन एकोमोडेट कर सको, फिर तुम उन्हें बुला दोगे, वरना वो एप्लीकेशन ना कर देंगे कि जदों इतने बच्चे आ जाएंगे और खान पीएंगे कितों तो गवर्नमेंट ते बोझ बन जाएंगे, इसको कवर करना पड़ेगा। तो तुम ये करो कि किसी चंगे वकील ने जाके मिल के उन्हें तो एडवाइस ले लियो। ताकि कॉल का शुक्रिया। देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी मुझे लगता है कॉल ड्रॉप हो रही है। देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा सवाल ये था कि जिन लोगों के बारे में वो अपनी फैमिली जो यहाँ पे मंगवाते हैं ना, वो इनकम की जो है 18,000 कुछ, तो रूमर ये चल रहा है कि अगर रूलिंग पार्टी चेंज रहती है, लेबर आते हैं, तो ये लॉ में कुछ चेंजेस कर लेते हैं। इसमें कोई हकीकत है या वैसे ही? जी क्या आप दोबारा? सवाल ये था कि ये जो इनकम की जो 18,600 जो अपनी फैमिली यहाँ पे बुलाना चाहते हैं। जी हाँ। तो कुछ दोस्त कह रहे हैं कि अगर लेबर पार्टी आ जाती है हुकूमत में तो ये जो कानून है वो चेंज करके मतलब वापस कुछ कम कर लेंगे। इसमें कोई दिक्कत है या नहीं? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में ये डिपेंड है कि पार्टी की पॉलिसी के। और अब तो आप समझे कि 4 वीक में इलेक्शन होने वाले, 7 मई को। आप देखें कि पार्टी क्या कहती है। अभी तक उन्होंने जो जहां तक मेरी एमपी वगैरह से बात हुई है, जहां तक मीटिंग उनसे होती है, तो 2-3 चीजें वो करने वाले हैं, लेकिन इस पे 18,600 तो उन्होंने कुछ नहीं कहा है। अलबत्ता 2-3 और जो इमिग्रेशन की बेहतरी की तरफ वो सोच रहे हैं कि कुछ करेंगे। तो बहरहाल डिपेंड है कि अगले इलेक्शन में कौन सी पार्टी जीतती है। तो अगर तो लेबर जीत जाती है, फिर चांसेस है कि शायद इमिग्रेशन में किसी किस्म की कोई लीनियत, थोड़ी सी उसको लीनियत कर दें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। जी जी नहीं, आपका सिग्नल काफी कमजोर है, आपकी बात नहीं सुनाई दे रही है। आप दोबारा रिंग कर लें। देखते हैं हमारे नेक्स्ट कॉलर कौन है। जी फरमाइए। हेलो जी। हेलो मलिक जी। जी अनिका, मुझे आपसे बात पूछनी थी। जैसे कि मैं यहाँ पे यूके नोवल से था। ठीक है। और मेरी वाइफ है ब्रिटिश सिटीजन है, इंग्लिश है वो। ठीक है। और वो यहाँ पे 21,000 पाउंड सालाना कमा भी रही है। और हमारा भी नवंबर में बेबी हुआ था, तो हमने बेबी के बेस में दिसंबर में एफपी के वीजा डाल दिया था हमने। तो हमारे को भी 20 मार्च को उन्होंने हमारे को इंटरव्यू के लिए बुलाया था शेफील्ड में। ठीक है। तो उन्होंने बोला था कि हम आपको 2 हफ्ते में आपको बता देंगे क्या आपका आउटकम निकला है। मगर जो उन्होंने क्वेश्चन पूछे थे ना, क्वेश्चन उन्होंने बड़े अलग सवाल पूछे थे। जैसे कि जब 16 साल की आपकी वाइफ थी तब कौन से गाने सुनती थी, कौन सी बुक पढ़ती है, ऐसे वजह क्वेश्चन पूछे थे। बाकी जो घर के क्वेश्चन पूछे थे वो तो सारे ही हमारे ठीक हो गए थे। कौन सा एड्रेस है, कहाँ काम करती है, काम मिले हो, कब छुट्टियां बिताई हैं, बेबी कितनी बार उठता दिन में, तो कितने चांसेस है वीजे आने के? आपको क्या लगता है मलिक जी? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में आजकल ये ओमाफ साले ने पॉलिसी बना दी है इस गवर्नमेंट ने कि जितने भी लोगों को तंग किया जाए इतना वो तंग कर रहे हैं। तो हालांकि इंटरव्यू बुलाने का कोई खास मकसद नहीं होता, क्योंकि आमतौर पर शादी वाले केस में तभी बुलाते हैं ये देखने के लिए कि शादी जेन्युइन है या नहीं है। लेकिन अगर बच्चा पैदा हो गया उससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है। और सवाल भी बड़े वो ऑकवर्ड किस्म के करते हैं, तो जो कि आदमी को याद भी नहीं रह सकते। इतने वो मतलब कॉम्प्लिकेटेड किस्म के बात का सवाल करते हैं कि जो आदमी की यादाश्त में नहीं होते हैं। तो बहरहाल आप वेट करें, देखें आपके केस का क्या फैसला करते हैं। तो जब एक इंटरव्यू हो जाए तो उसके बाद एनी टाइम आपके केस का फैसला कर सकते हैं। तो जस्ट इंतजार करें। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी वालेकुम अस्सलाम। जी मोहतरम, आप ठीक हैं? सब खैरियत है? जी फरमाइए। अल्लाह का शुक्र। जी मैं लाहौर पाकिस्तान से बोल रहा हूँ। 6 साल पहले मैं यूके था, काम के हवाले से मेरा वीजा था, रिलीजियस वर्कर। वीजा खत्म हो गया, मैंने अप्लाई किया, फिर मुझे वीजा नहीं मिला। अब 6 साल से पाकिस्तान में हूँ। अभी मैं बतौर विजिटर अप्लाई करना चाहता हूँ, तो किस किस्म का स्पॉन्सर मंगाऊं? जी आपकी कॉल का शुक्रिया। असल में वो ये मेक श्योर करना चाहेंगे कि आपकी इंटेंशन वापसी की है, क्योंकि पहले अगर आपने वर्क करने के लिए अप्लाई किया था कि आप यूके में आकर काम करेंगे, तो आपने इंटेंशन शो की थी कि आप बरतानिया में काम करना चाहते हैं। अब अगर आप विजिटर के लिए अप्लाई करेंगे तो इमिग्रेशन ऑफिसर ये चीज अच्छे तरीके से देखेगा कहीं आपकी जो इंटेंशन है, आपकी कोई नीयत है वो कहीं काम करने की तो नहीं है। तो बहरहाल अगर आपको कोई रिलेटिव जरा या कोई भी आदमी आपको स्पॉन्सर करना चाहे तो आपको स्पॉन्सर कर सकते हैं, आप विजिटर वीजे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन उसमें एप्लीकेशन फॉर्म में होता है कि आपने पहले कभी अप्लाई किया था, वो आपने डिक्लेयर कर देना है कि अप्लाई किया था, कि किस बेस पे वहां पे ना हुई थी। तो बहरहाल कोई भी आपका रिश्तेदार, अजीज, दोस्त, अहबाब में से अगर कोई स्पॉन्सर करना चाहे तो आपको कर सकता है। या फिर अगर कोई रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन आपको इन्वाइट करना चाहे, जैसे कि बाद प्रोग्राम वगैरह के सिलसिले में इन्वाइट करते हैं, तो वो आपको इन्वाइट कर सकते हैं। कॉल का शुक्रिया। नाज़रीन देखते हमारे अगले कॉलर कौन है। जी फरमाइए।
अस्सलाम वालेकुम मलिक साहब. जी वालेकुम अस्सलाम. मैं खान बात कर रहा हूँ सर. जी खान साहब. मलिक साहब, मेरे 4 बच्चों ने नेशनलिटी के लिए अप्लाई करना है. तो इसमें 3 जो है वो बालिग है, 1 जो है अंडर है. ठीक. तो जो उन्होंने लाइफ यूके का भी टेस्ट पास किया हुआ है, लेकिन ये B1 और B2 की जगह उन्होंने लेवल 3 का भी सर्टिफिकेट है, लेवल 1 का भी, लेवल 1 का जो होता है वो भी है, लेवल 2 भी है. तो ये B2 और B1 के बराबर होता है कि नहीं? जी आपकी कॉल का शुक्रिया. हाँ मुझे लगता है ये वो रिक्वायरमेंट जो इंग्लिश की ये पूरी कर रहे हैं, तो जो अडल्ट हैं तो उनकी एप्लीकेशन आप दे दें, तो उसके साथ लाइफ इन यूके टेस्ट है वो पास करना जरूरी है. दूसरा बच्चे यहाँ पे स्कूल में पढ़ते रहें तो मुझे नहीं लगता कि इसमें आपके किसी परेशानी का सामना करना पड़ेगा. लेकिन मेक श्योर करें कि मंडे के बाद फीस जो है वो चेंज हो रही है और फॉर्म भी चेंज हो रहे हैं. तो अगर एप्लीकेशन करें तो नई फी और नए फॉर्म पे करें. कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन देखते हमारे अगले कॉलर कौन है. जी फरमाइए. हेलो जी. जी मलिक साहब, मैंने आपसे पूछना है, मेरा भाई जो है उसकी वाइफ ब्रिटिश थी, तो उन्होंने बाय पोस्ट जो है FLRM जो है वो अप्लाई किया था. तो महीना हो गया, अभी नहीं आया. अब कुछ जो है ना इमरजेंसी हो गई है, तो हम जो है ना वो सेम डे सर्विस करना चाह रहे हैं. तो एप्लीकेशन जो है वो विथड्रॉ कर ली है और सेम डे सर्विस की जो है ना वो 20 दिन बाद की अपॉइंटमेंट ले ली है. मैंने आपसे ये पूछना है कि जब आप एप्लीकेशन विथड्रॉ करते हैं वो कितने देर में जो है डॉक्यूमेंट वापस भेज देते हैं? तो उनका वीजा है या खत्म हो चुका है? जी उनका वीजा है कि खत्म हो चुका है? नहीं, वीजा उनका है अभी, वो स्टूडेंट है तो उसका 28 अप्रैल तक वीजा है. तो हमने 24 की अपॉइंटमेंट बुक कराई है कि सेम डे सर्विस से ले लेंगे. तो मैंने ये सिर्फ पूछना है कि डॉक्यूमेंट 10-15 दिन तक आ जाते हैं, क्योंकि उन्होंने 10 दिन लिखा हुआ है. और अगर सेम डे सर्विस पे जाए तो कोई मसला तो नहीं होगा? वो कहेंगे हमने विथड्रॉ क्यों कराई है और ये. जी आपकी कॉल का शुक्रिया. नहीं, असल में शुरू में कर देते तो ज्यादा अच्छा था, इस प्रॉब्लम में नहीं पड़ते. तो बहरहाल अगर आपने एप्लीकेशन विड्रॉ कर लिया, आमतौर पर 2-4 दिनों में ही या ज्यादा 8-10 दिन में वो आपके पेपर वापस भेज देते हैं. तो जब वो वापस आपको पेपर देते हैं तो आप काउंटर पे जाकर परमिशन ले सकते हैं. चूंकि ये जो कैटेगरी मैरिज वाली है इसमें आप सेम डे भी वीजा ले सकते हैं. कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है. जी फरमाइए. हेलो अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम सलाम. जी सर, मेरा नाम जहां पे मैनचेस्टर से बात कर रहा हूँ. मैंने फ्रेश क्लेम किया हुआ है और मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि मैं गाड़ी रख सकता हूँ कि नहीं. मेरे पास फुल ब्रिटिश लाइसेंस है और मेरा जो दोस्त है वो मुझे मेरी इंश्योरेंस भी पे करने को तैयार है और मुझे गाड़ी खरीद के देने को भी तैयार है. तो आप करना क्या चाहते हैं? जी मैं गाड़ी चलाने के लिए रख सकता हूँ कि नहीं रख सकता? आपके पास लाइसेंस है कि नहीं? जी मेरे पास फुल ब्रिटिश लाइसेंस है. तो अब ये फिर क्या पूछना चाहते हैं? तो सर ये मुझे पिछले दिनों होम ऑफिस वालों ने बुला के ये पूछा था आप गाड़ी रखते हो कि नहीं रखते. तो मैंने कहा रखता हूँ. तो वो कहते आप नहीं रख सकते. तो मैंने ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि सर नेट वालों ने मुझे बुलाया था, होम ऑफिस वालों ने नहीं. ठीक है जी, आपकी कॉल का शुक्रिया. आप जब तक आपका लाइसेंस है तो आप गाड़ी चला सकते हैं. लेकिन उन्होंने कोई नए रूल्स बनाए थे पीछे जिसमें ये कहते थे जिन लोगों के पास परमिशन नहीं होगी रहने की उनके लाइसेंस मनसूख कर दिए जाएंगे. तो इस सिलसिले में काफी लोगों के लाइसेंस मनसूख भी कर रहे हैं. लेकिन जब तक आपका लाइसेंस कैंसिल नहीं होता है तो आप ड्राइव कर सकते हैं. तो अगर कैंसिल वो कर देते हैं तो आप इसको आगे कोर्ट में भी ले जा सकते हैं. लेकिन आमतौर पर लोग खर्चा नहीं करना चाहते हैं, इसको अवॉइड नहीं करना चाहते. मेरे अपने ख्याल में भी ये इसका इमिग्रेशन से तो कोई ताल्लुक नहीं बनता है अगर कोई ड्राइविंग करता है या नहीं करता है. लेकिन इसको अगर कोई कोर्ट में ले जाए तो वहां से केस जीतने के अच्छे खासे चांसेस हैं. लेकिन इसको कोई चैलेंज कर नहीं रहा है. तो बहरहाल आप जब तक आपका जो ड्राइविंग लाइसेंस है रिवोक नहीं होता है तो आप ड्राइविंग कर सकते हैं बशर्ते कि आपके पास इंश्योरेंस है. कॉल का शुक्रिया. नाज़रीन देखते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है. जी फरमाइए. हेलो सत श्री अकाल मलिक जी. जी सत श्री अकाल. अच्छा मलिक जी, मेरी बेटी का बारे पूछना है ना. जी पूछो जी. हाँ जी. मेरी बेटी का ना जिधर से 2011 ਚ ਸਟੂਡੈਂਟ ਭੇਜੇ ਸੀ ਉੱਪਰ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ 2012 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਰਕਾ ਦਾ ਟੈਸਟ ਰਿਸੀਵ ਕਰਤਾ ਨਾ ਉਹਨੂੰ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ 2014 ਚ ਉਹਨੇ ਇੱਥੇ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਦਾ ਟੈਸਟ ਕਰਕੇ ਤੇ ਵੀਜ਼ਾ ਅਪਲਾਈ ਕੀਤਾ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ. ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਹੁਣ ਉਹਦੀ ਅਸੀਂ ਅਪੀਲ ਲਾਈ ਹੋਈ ਆ ਤੇ ਉਹ ਮੈਰਿਜ ਉਹਦੀ ਜਿੱਦਾਂ ਮੈਰਿਜ ਕਰਨੀ ਆ ਹੁਣ ਉਹਨੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਊ? ਜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ. ਅਗਰ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਦੀ ਮੈਰਿਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਮੈਰਿਜ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਕਿਉਂਕਿ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਤੁਹਾਡੀ ਅਪੀਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਉਹ ਇੱਥੇ ਲੀਗਲ ਹੋਏਗੀ. ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਕਿ ਉਸ ਦਾ ਪਾਸਪੋਰਟ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ. ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਚਿੱਠੀ ਲਿਖ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸੈਟੀਸਫਾਈ ਇੱਕ ਅਟੈਸਟਡ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਮੰਗਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਯਾਨੀ ਫੋਟੋ ਕਾਪੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਾਸਪੋਰਟ ਦੀ ਭੇਜਣਗੇ, ਉਸ ਤੇ ਮੋਹਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਰਿਜ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਕੇ ਤਾਂ ਅਗਰ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਮੈਰਿਜ ਨਹੀਂ ਬੇਸ ਤੇ ਐਪਲੀਕੇਸ਼ਨ ਪਾ ਸਕਦੇ ਹੋ. ਤੁਹਾਡੀ ਕੱਲ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰੀਆ. ਦੇਖते हैं हमारे अगले कॉलर कौन है. जी फरमाइए.
Allora, faccio che sta finendo quello. جی میں پوچھنا سی ہوں تو میرا منڈا کام ہٹے بہت سال ہو گئے تو ہوں وہ کام کرتا ہے بھی کام کے پیپر اپنے لا سکتا ہو میں بھی کام کرتی ہے ممی کو جی ہاں اگر تو کم کرتا ہے تو وہ کیس لا سکتا ہے کم نہیں بیچتے اگر تو اس کو پے سلپس بینک اسٹیٹمنٹ وغیرہ نے تو کیس لا سکتا ہے تاری کال کا شکریہ دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے جی فرمائیے جی ہلو ملک صاحب جی میرے 13 سال سے میں یہاں پہ ہوں ٹھیک ہے اور میری وائف میرے ساتھ ہی تھی اور 4 سال پہلے یہاں چلی گئی میرے 2 بچے انڈیا میں ہیں تو اس کا کچھ ہو سکتا میں یہاں فائل سبمیشن کر سکتا ہوں تو آپ کتنے عرصے سے یہاں رہ رہے ہیں ابھی میں تو 2 نمبر میں ہی ہوں تو ابھی آپ کا لیگل اسٹیٹس یہاں پہ کیا ہے کچھ بھی نہیں جی آپ کی کال کا شکریہ اگر آپ پہلے اپلائی کرتے بہت پہلے آپ کا کچھ نہ کچھ ہو گیا ہوتا تھا چونکہ وہ لوگ جنہوں نے 2007 سے پہلے کوئی نہ کوئی اپلیکیشن دی تھی تو موسٹلی ان کے کیسز حل ہو چکے ہیں آپ کا بھی حل ہو چکا ہوتا تو زیادہ بہتر ہے کسی وکیل سے مل کر اپنے اسٹے کو ریگولائز کرنے کی کوشش کریں یہاں یہ ہوتا ہے کہ ہر 5-7 سال بعد کوئی نہ کوئی ایمنسٹی ضرور نکلتی ہے پچھلی جو ایمنسٹی تھی وہ 2006 اور 7 میں نکلی تھی ابھی چانسز ہے کہ شاید اس سال کو نکل آئے تو جتنا جلدی ہو سکے اپنے اسٹے کو ریگولائز کروا لیں کال کا شکریہ دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے جی فرمائیے ہلو سر جی ایوننگ جی گڈ ایوننگ میں نے نیشنلٹی کے لیے 30 مارچ کو پرانی فیس کے ساتھ اپلائی کیا ہے لیکن ابھی تک فیس ڈڈکٹ نہیں ہوئی ہے جیسے کہ کل سے فیس جو ہے بڑھ رہی ہے اس کی وجہ سے میری فیس سے کوئی پرابلم تو نہیں ہوتی جی نہیں اس میں کوئی پرابلم نہیں ہوگی تھی وہ لوگ جنہوں نے کہ آپ سمجھیں کہ تھرسڈے کو اپلیکیشن ہوم آفس کو بھیج دی تھی تو اگر وہ اپلیکیشن ہوم آفس والوں کو منڈے کو تو چھٹی ہے ٹیوزڈے کو ملتی ہیں تب بھی وہ پرانے رولز میں کنسیڈر کی جائیں گی چونکہ وہ ڈیٹا آپ جس روز آپ پوسٹ کرتے ہیں آپ کے پاس ریکارڈڈ ڈلیوری کا پروف ہے تو اس کے ان پہ پرانی فی لگیں گی لیکن اب ٹیوزڈے کے بعد جو اپلیکیشن ہوم آفس کو کریں گے تو وہ نئی فی پر کرنی پڑے گی کال کا شکریہ ناظرین دیکھتے ہیں ہمارے اگلے کالر کون ہے جی فرمائیے ہیلو جی ہیلو ڈاکٹر ملک صاحب السلام علیکم جی وعلیکم السلام ڈاکٹر صاحب ہم 2 کوشچن پوچھنا چاہتے تھے کہ ایک جو ہمارے بچے جہاں 3 سال کے ہو رہے ہیں نیکسٹ 5 منتھس کو تو ہمارے پاس کوئی ڈاکومنٹ نہیں ہے یہاں تو ہم اس کو اسکول پر کیسے پا سکتے ہیں تو دوسرا ہے کہ کوئی ایمنیسٹی آ رہی ہے یہاں کوئی ہم کو جہاں 14 سال ہو گیا ہے کو جی آپ کی کال کا شکریہ اصل میں اگر آپ نے پہلے اپلائی کیا ہوتا تو بہت پہلے آپ کا کچھ نہ کچھ ہو گیا ہوتا غلطی آپ نے یہ کیا آپ نے کچھ اپلائی نہیں کیا تو جتنا جلدی ہو سکے اپنے اسٹے کو ریگولائز کرنے کی کوشش کریں چونکہ اب جو انہوں نے نیا قانون بنا دیا اس میں یہی ہے کہ جو بچے ہوں گے ان کو اسکول میں بھی داخل نہیں کر سکیں گے یا میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی نہیں لے سکیں گے تو زیادہ بہتر ہے کسی وکیل سے مل کر اپنے اسٹے کو ریگولائز کروا لیں جتنا جلدی ہو سکے کوئی نہ کوئی کیس اپلائی کر دیں کال کا شکریہ ناظرین بڑھتے ہیں اگلے کالر کی طرف جی فرمائیے جی السلام وعلیکم السلام جی مطلب میں نے یہ جو تہوار ہوتا ہے اس میں جو اسٹوڈنٹ ویزے کے اوپر ہوتا ہے کیا ہوتا ہے سی کا مجھے لیٹر آیا تھا تو مجھے سارا ہی نہیں ملا میں نے تہوار اپلائی کر دیا تو اس کا کیا ڈسیزن آئے گا اور اس کے اندر میں شادی بھی کرنا چاہتا ہوں نہیں ابھی آپ کا سوال کیا ہے سوال یہ ہے کہ میں نے اپلائی کیا ہوا ویزا اور ویزے کے لیے SLOR فائل بھیجی ہوئی ہے میں شادی کے لیے شادی کرنا چاہتا ہوں جی آپ کی کال کا شکریہ اگر تو آپ نے کوئی اپلیکیشن امیگریشن والوں کو دیا جیسے FLRO کی دی ہوئی ہے تو آپ کے پاس ایکنالجمنٹ ہے کہ آپ کا کیس پینڈنگ ہے ہوم آفس میں تو آپ کے پاس اپنے پاسپورٹ کی سیٹسفائیڈ کاپی ہے تو آپ شادی رجسٹر کر سکتے ہیں تو اگر آپ کے پاس پاسپورٹ کی کاپی نہیں ہے تو اس میں طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ ہوم آفس کو چٹھی لکھتے ہیں وہ آپ کو اٹیسٹڈ فوٹو کاپی بھیج دیتے ہیں تو وہ کاپی آپ رجسٹرار آفس کو دکھا کر تو شادی رجسٹر کر سکتے ہیں کال کا شکریہ ناظرین اس کے ساتھ ہی مجھے بتایا گیا کہ پروگرام کا وقت اب ختم ہوا چاہتا ہے اگر آپ کی کال کسی وجہ سے نہ مل سکی ہو اگلے سیٹرڈے کو 6 بجے یہی ہوں گا اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے رب رکھ